Assalamualaikum students, how are you all? Hope you are in good health and in good mood. Today we are going to study the third topic of our lesson, that's across the wall. This is chapter number 13 of AVS book, class 5th. We asked, did you face some other difficulties? तो जो इंटरव्यूअर थे उन्होंने उनसे लड़कियों से पूछा जो बास्केटबॉल के गर्ल्स थी, टीम की गर्ल्स थी, उन्हें बोला कि आपको क्या क्या मुश्किलें मतलब फेस करनी पड़ी. तो खुशनूर ने बोला, सच बताएं, टू टेल द ट्रूथ वी हैव गॉट ऑल दिस नॉट गॉट ऑल दिस वेरी इजीली. तो हमें ये सब जो आज है ये हमें इजीली नहीं मिला, आसानी से नहीं मिला. एज गर्ल्स इवन टू बी एबल टू स्टार्ट प्लेइंग वाज डिफिकल्ट. मतलब हम लड़कियां थी तो हमारे लिए खेलना भी बहुत मुश्किल था. We had to convince our families. Sometimes we even had to fight. Even today, not many girls can play like this. Forget games. Forget games. Earlier, some people did not even allow girls to study. My mother wanted to do many things, but she never got a chance. So my mother encouraged me to take part in all activities like gaming, swimming, and drama. Afshana, even now we are supposed to go home as soon as we finish playing. The boys go here and there and can chit chat till late, but no one says anything. After coming from school, I help my mother with the cleaning work in 2 or 3 hours, houses, do my studies, and then come here to play. I also help at home. If my brother wants tea and he makes it for himself, then my mother says he has 3 sisters, yet he has to work. तो अफशाना, खुशनूर और अफशाना ने बोला कि नहीं हमें ये आसानी से नहीं मिला. खुशनूर ने बोला कि हमें आज भी जैसे मतलब कन्विंस करने बहुत पड़े पेरेंट्स को, लड़ाइयाँ करनी पड़ी घर में, फिर जाके हमें खेलने का मौका मिला. लेकिन उस ज़माने में, पुराने ज़माने में पढ़ाई भी नहीं करने देते थे लड़कियों को. तो आज मतलब खेल तो दूर की बात है, लेकिन खैर फिर भी आज मतलब पढ़ते भी है लड़कियाँ और खेलने भी देते हैं. तो मेरी माँ ने इसलिए मुझे मतलब बहुत इनकरेज किया कि आप सब बहुत सारी इसमें गेम्स में हिस्सा लो, क्योंकि उसने खुद नहीं खेला था तो उसको बहुत वो इंथुजियास्टिक थी कि आप कुछ करो. अफशाना ने बोला, इवन नाउ वी आर सपोज टू, मतलब आज भी हमें घर जाना पड़ता है. हमें मतलब इतना टेंशन होता है कि जैसे लड़के खेलते हैं या स्कूल से आते हैं फिर कहीं दूर जाते हैं, बातें करते हैं, एक दूसरे से घूमते हैं, तो हमारे लिए ऐसा कुछ भी नहीं है. हम वापस आते हैं तो हमें खेलना मतलब स्कूल से तो हमें घर का काम करना पड़ता है. जैसे अफशाना ने बोला, मुझे 2-3 घंटे घर का काम करना पड़ता है, फिर पढ़ाई करनी पड़ती है और अपनी माँ को 2-3 घरों में सफाई के लिए हेल्प भी करनी पड़ती है, फिर मैं खेलने जाती हूँ. और फिर मेरे भाई की बात है, जो मेरा भाई है अगर उसको चाय मतलब खुद से बनानी पड़ेगी तो मेरी माँ बोलती है कि उसकी 3 बहनें हैं फिर भी उसको खुद चाय बनानी पड़ती है. तो one girl, now just look at Zarina's younger brother. He's only 5 years, but he says, Mummy, why do you send Didi to play? She does not look nice playing like that on the ground. Ask him if he will play, and he says, I'm a boy, of course I will play. तो और एक लड़की ने कहा कि जरीन का जो छोटा भाई है वो भी 5 साल का ही है, लेकिन वो अपनी माँ से कहता है कि आप बहन मतलब उसकी बहन जो है दीदी को क्यों भेजती हो खेलने, तो वो नहीं अच्छी लगती है खेलते हुए ग्राउंड पे, वो लड़की है. तो अगर उसे पूछो आप खेलोगे, वो बोला हाँ मैं क्यों नहीं खेलूँगा, मैं लड़का हूँ. मतलब जो लड़की का डिफरेंस है, तो ये मतलब उनके मतलब माँ बाप के दिमाग में था, तो उसके लिए उनको बहुत स्ट्रगल करना पड़ा जब उन्होंने टीम बनाई. Afshana, but it is good for everyone to play. We have now realized how much we benefit from playing. I want to be such a good player that other girls and boys would wish to be like me. और अफशाना ने बोला, तो मैं ऐसे खेलना चाहती हूँ, मैं बहुत अच्छा खेलना चाहती हूँ क्योंकि खेल अच्छा है. मुझे अब समझ आया है कि खेल से हमें कितने फ़ायदे मिलते हैं. लाइक हमारा हेल्थ भी ठीक रहता है, हमारा माइंड भी काम रहता है, बहुत सारी अच्छी चीज़ें होती है. और मैं इतनी अच्छी प्लेयर बनना चाहती हूँ कि बाकी लड़के और लड़कियाँ मेरे जैसे प्लेयर मतलब बनना चाहिए, मेरे जैसे खेलना चाहिए. Discuss. What would happen if girls are not allowed to play games, to study or do some other works of their choice? तो फिर है डिस्कस करना है कि क्या होगा अगर गर्ल्स को खेलने नहीं दिया जाएगा. व्हाट वुड हैपन इफ गर्ल्स आर नॉट अलाउड प्ले टू स्टडी, और पढ़ाई भी नहीं, और डू सम अदर वर्क ऑफ देयर, या बाकी जो काम वो चाहती है करना, वो जैसे कुछ और बनना चाहती है, पायलट बनना चाहती है, साइंटिस्ट बनना, तो अगर वो काम उनको नहीं करने तो क्या होगा. ये बच्चों आपको डिस्कस करना है कि मतलब जैसे अल्लाह ने बनाई है मर्द वैसे औरत भी बनाई है, तो ये सोचना है हमें कि दोनों एक बराबर है. दोनों में मतलब जब दोनों खाना खाते हैं, एक जैसा खाना खाते हैं, एक जैसे तरीके से चलते हैं फिरते हैं, मतलब
پیدا ہوتے ہیں ایک طریقے ایک جیسے طریقے سے مرتے ہیں. تو کام, کھیلنا, پڑھائی, ان چیزوں میں مطلب ڈفرینس نہیں ہونی چاہیے. یہ بھی ویسے ہی کرنی چاہیے جیسے مرد کرتے ہیں. لیکن نو ڈاؤٹ جو عورت ہوتی ہے, لڑکی ہوتی ہے, اس کا فزیک تھوڑا سا ویک ہوتا ہے. لیکن اگر یہ آہستہ آہستہ خود کو اسٹرانگ بنائے گی, اسٹرنگر ڈیولپ کرے گی, تو یہ بھی وہ سب کر سکتی ہے جو مرد کرتے ہیں. تو how would you feel if you are not allowed to take part in the some game or drama. تو یہ آپ سے سوال ہے, مطلب کوئی لڑکوں سے بھی لڑکیوں سے بھی, آپ کو کیسا لگے گا اگر آپ کو, یوزولی یہ لڑکوں سے سوال ہے کہ اگر آپ کو مطلب گیم نہیں کھیلنے دی جائے گی تو آپ کو کیسا لگتا ہے. اوبیسلی کہ ویسے ہی لڑکیوں کو بھی لگتا ہے. ہیو یو ہرڈ آف اینی وومن پلیئرز نیم دیم اینڈ گیمز دے پلے. کیا آپ کو کچھ مطلب جو وومن پلیئرس ہے تو ان کا نام پتہ ہے؟ جیسے میری کوم ہے, وہ بھی ایک کھیل کھیلتی ہے, وہ بھی مطلب چیمپئن ہے اپنے اس میں, یا انڈیا کی وومنز ٹیم ہے تو سنیتا ہے, یا باقی عورتیں ہیں. کلپنا چاولہ ایک عورت تھی, وہ کھیل تو نہیں کھیلتی لیکن اس نے سائنس فیلڈ میں, اسپیس میں وہ گئی, اس نے مطلب وہ مردوں سے اتنی آگے نکلی. بہت ساری عورتوں کا, یا بچندری پال تھی, وہ ماؤنٹ ایوریسٹ پہ چڑھی. اور ایسے ہی کچھ پلیئرز بھی ہے جو اچھا کھیل کھیلتی ہیں. تو ثانیہ مرزا ہے, وہ اتنی ٹینس پلیئر اچھی ہے. تو نیم دیم اینڈ دا گیمز دے پلے, اور ان کی گیمز جو وہ پلے کرتے ہیں. ان وچ ایریاز ادر دین سپورٹس ہیو یو ہرڈ آف وومن گیٹنگ ریکگنیشن. یہ ہم نے پڑھا کہ کھیل کے بغیر کہاں کہاں عورتوں کو پہچان ملی. آر دیز وومن لیس نون دین مین, وائی. کیا یہ مردوں سے کم مطلب ان کی پہچان ہے, کیا یہ اتنی پاپولر نہیں ہے, تو کیوں ہے؟ تو یہ بچوں اتنا ہے. ہاؤ ووڈ یو فائنڈ دا ورلڈ ٹو بی اف گرلز نیور گاٹ اے چانس ٹو ٹیک پارٹ ان گیمز, ڈراما اور ڈانس. ہاؤ ووڈ یو فیل اف سچ تھنگز ہیپنس ٹو بوائز. اور آپ کو بولنا ہے اگر مطلب کبھی عورتوں کو نہ پڑھائی کرنے دی جائے گی, نہ گیمز, نہ ڈرامہ, نہ ڈانس, کچھ بھی نہیں. ان کو بولا جائے گا آپ گھر پہ بیٹھو, کھانا پکاؤ بس, اور 4 دیوار سے باہر مت. دنیا کیسی ہو جائے گی؟ اور اگر آپ کو ایسا کچھ بتایا جائے گا آپ ایسا مت کرو, تو آپ کو کیسا لگے گا؟ ڈو یو نو اینی وومن اور گرل ہو ووڈ یو وانٹ ٹو بی لائک وین یو گرو اپ؟ تھنک آف نیمز ادر دین اے فلم ایکٹر اور اے ماڈل. اور آپ بولو کیا آپ کسی عورت کی طرح بننا چاہتے ہو؟ عورت نہیں, مطلب جیسے وہ اس کا کام ہے. کوئی عورت پائلٹ ہے, کوئی سائنٹسٹ ہے, کوئی آفیسر ہے, تو کیا آپ اس کی طرح بننا چاہتے ہیں؟ اگر ہے ایکٹر اور ماڈل کے بغیر بولنا ہے, نیم ادر دین اے فلم ایکٹر اور ماڈل. تو سوچو اور پھر آپ کو بولنا ہے. تو تھینک یو, آج لیکچر میں اتنا.